देख रहे हैं पावर न्यूज भारत। नाजरीन आदाब व इस्तकबाल। पावर न्यूज़ भारत से मैं आमिर जमाल। चलिए नज़र डालते हैं 9 अगस्त 2025 की अहम खबरों पर। ट्रंप का इख्तिदार हिंदुस्तानियों के लिए मुश्किलात पैदा कर रहा है। डोनाल्ड ट्रंप जब से अमरीकी इख्तिदार पर दोबारा काबिज हुए हैं, हिंदुस्तानियों के लिए अमेरिका में रहना मुश्किल होता जा रहा है। इस मुद्दत कार में अमेरिका से हिंदुस्तानियों की वापसी में ज़बरदस्त उछाल दर्ज किया गया है। वज़ीर ख़ारिजा MEA के एदाद-ओ-शुमार के मुताबिक 2025 के पहले 7 महीनों में ही 1703 हिंदुस्तानियों को अमेरिका से जबरन हिंदुस्तान भेज दिया गया है, यानी हर दिन औसतन 8 हिंदुस्तानियों को डिपोर्ट किया गया। बच्चों के साथ वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की राखी की तक़रीबात। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने स्कूली लड़कियों और ब्रह्मा कुमारियों के साथ राखी का त्यौहार मनाया। दिल्ली में 7 लोक कल्याण मार्ग पर वाक़े उनकी रिहाइशगाह पर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का उन बच्चों ने इस्तकबाल किया जिन्होंने उन्हें राखियां बांधी थी। बच्चों ने नरेंद्र मोदी को मरकज़ की तरफ से उनके लिए नाफिज की जा रही स्कीमों के बारे में बताते हुए उनका शुक्रिया अदा किया। नरेंद्र मोदी ने कहा कि नारी शक्ति की तरफ से दिखाए गए एतमाद और प्यार के लिए आपका शुक्रिया। ख़वातीन वज़ीरा ने वज़ीर आला रेवंत रेड्डी को राखी बांधी। ख़वातीन वज़ीरा कोंडा सुरेखा और सीता अक्का ने कई दूसरे लोगों के साथ वज़ीर आला रेवंत रेड्डी को उनकी रिहाइशगाह पर राखी बांधी। ख़वातीन की बड़ी तादाद उन्हें राखी बांधने के लिए जमा हुई। बाद अज़ा उन्हें मिठाई खिलाई और दुआएं मांगी। सीता अक्का ने रेवंत रेड्डी के पोते को भी राखी बांधी। इस दौरान उनकी बहन और MP पुरंदेश्वरी ने हीरो और MLA बालाकृष्णा को राखी बांधी और उन्हें मिठाई खिलाई। बीजेपी और BRS माहदे के तहत बंडी संजय को हटाया गया था। TPCC चीफ महेश कुमार गौड़। TPCC के सरबराह महेश कुमार गौड़ ने मरकजी वजीर बंडी संजय के उन तबसरों का जवाब दिया है कि बीजेपी और कांग्रेस के दरमियान दोस्ती है, जिसकी वजह से फोन टैपिंग केस में ताखीर हो रही है। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि बंडी संजय को बीजेपी के रियासती सदर के ओहदे से असल में बीजेपी और BRS माहदे के तहत हटा दिया गया था। उन्होंने तनकीद की कि किशन रेड्डी ने एक BC से सिकंदराबाद MP का टिकट और एक BC से रियासती सदर का ओहदा छीन लिया। सालूरा मंडल के फतेहपुर गांव से BRS के नौजवान MIM पार्टी में शामिल। सालूरा मंडल के फतेहपुर गांव से आज तकरीबन 50 नौजवानों ने BRS पार्टी को छोड़कर MIM पार्टी में शमूलियत इख्तियार की। ये शमूलियत बोधन MIM पार्टी के सदर मीर इलियास अली और सेक्रेटरी अहमद बिन मोहसिन की मौजूदगी में हुई। सैयद जैन अहमद, सुमेर, इम्तियाज, शफी, शोएब, नासिर, जलील, अजहर, खैसर और दिगर नौजवानों ने MIM का स्कार्फ पहनकर पार्टी में दाखिल हुए। पार्टी सदर मीर इलियास अली ने उनका पार्टी में पुरतिपाक इस्तकबाल किया। ORR पर गेटवे ऑफ हैदराबाद वज़ीर आला रेवंत रेड्डी। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने ओहदेदारों को हिदायत दी है कि वो मूसा के अहिया के प्रोजेक्ट को मुतअद्दिद फ़वाइद के साथ तामीर करें। उन्होंने तजवीज़ पेश की कि गेटवे ऑफ हैदराबाद को हिमायत सागर, गांधी
سرور کے قریب ORR پر مختلف مقامات سے آنے والے سیاحوں کے استقبال کے لیے بنایا جائے۔ ایک طرف ایکو تھیم پارک اور باپو گھاٹ کی طرف ایک مشہور ٹاور تیار کرنے کے لیے ڈیزائن بنائے جائیں۔ انہوں نے کہا کہ کام میں تیزی لائی جائے تاکہ 2 ماہ کے اندر ٹینڈر طلب کیے جائیں۔ بی جے پی رکن پارلیمان رگھو نندن راؤ کو جان سے مارنے کی دھمکی۔ میدک کے بی جے پی رکن پارلیمنٹ رگھو نندن راؤ کو ایک بار پھر نامعلوم افراد نے فون پر جان سے مار ڈالنے کی دھمکی دی ہے۔ انہیں کہا گیا کہ ہم حیدرآباد میں ہی ہیں، شام تک تمہیں قتل کر دیں گے۔ بتایا جاتا ہے کہ یہ بی جے پی کے رکن پارلیمنٹ رگھو نندن راؤ کو ملنے والی 6ٹھی دھمکی ہے۔ اطلاع کے مطابق فون آنے پر انہوں نے پولیس میں شکایت درج کرائی۔ پولیس نے اس معاملے کی تحقیقات شروع کر دی۔ KCR نے اپنی بہنوں کے ساتھ راکھی منائی۔ BRS کے سربراہ اور سابق وزیر اعلیٰ KCR نے رکشا بندھن کی تقریبات میں شرکت کی۔ گلابی باسکو کی بہنیں لکشمی بائی، جیامہ اور چھوٹی بہن ونودمما نے راکھی باندھی اور ایراولی میں اپنے فارم ہاؤس پر انہیں مٹھائی کھلائی۔ KCR نے انہیں دعائیں دی۔ اس موقع پر KCR کے ساتھ ان کی اہلیہ شوبھا اور خاندان کے دیگر افراد بھی موجود تھے۔ ہم فلمی کارکنوں کے خلاف درج مقدمات کو برداشت نہیں کریں گے: وزیر کومٹ ریڈی وینکٹ ریڈی۔ وزیر کومٹ ریڈی وینکٹ ریڈی نے کہا کہ فلمی کارکنوں کی اجرت میں کچھ رقم اضافہ کرنا غلط ہوگا۔ انہوں نے خبردار کیا کہ اگر ان کے خلاف مقدمات درج کیے گئے تو وہ خاموش نہ رہیں۔ میں یہ قبول نہیں کروں گا کہ ہمارے کارکنوں میں مہارت کی کمی ہے۔ ہم اجرت بڑھانے کے لیے پروڈیوسرز کے ساتھ مل کر کام کریں گے۔ ہم اس ماہ کی 11 تاریخ کو دونوں جماعتوں کے ساتھ بات چیت کریں گے۔ ہم ملٹی پلیکس میں استحصال کو روکنے کے لیے ایک ٹاسک فورس بھی بنائیں گے، انہوں نے کہا۔ NTPC میں 80,000 کروڑ روپے کی سرمایہ کاری کے لیے تیار۔ NTPC کے CMD گووردیپ سنگھ نے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی سے ملاقات کی۔ انہوں نے ریاست میں قابل تجدید توانائی کے شعبے میں سرمایہ کاری کرنے پر آمادگی ظاہر کی۔ انہوں نے روپے کی سرمایہ کاری میں دلچسپی ظاہر کی۔ شمسی اور ہوا سے بجلی کے منصوبوں میں 80,000 کروڑ روپے۔ انہوں نے وضاحت کی کہ تیرتے سولر پلانٹ کے ذریعے 6,700 میگا واٹ بجلی پیدا کرنے کا امکان ہے۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے ہر ممکنہ تعاون کا یقین دلایا۔ کارپوریشنز میں ٹیکس کی وصولی پر خصوصی توجہ: کلکٹر نظام آباد کلکٹر ٹی ونے کرشنا ریڈی نے مشورہ دیا کہ ٹیکس وصولی پر خصوصی توجہ دی جائے اور 100% ٹیکس وصولی حاصل کی جائے۔ کلکٹر نے کمشنر کے ساتھ مل کر کارپوریشن دفتر میں میونسپل کارپوریشن کی کارکردگی کا جائزہ لیا۔ پاور پوائنٹ پریزنٹیشن کے ذریعے ہر محکمے میں لاگو کیے گئے پروگرامز جیسے کہ ریونیو، ٹاؤن پلاننگ، صفائی وغیرہ اور حاصل ہونے والی پیش رفت کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ ریٹائرمنٹ سے صرف 25 دن قبل جگتیال میں DTO بھدرو نائک رشوت لیتے ہوئے رنگے ہاتھوں گرفتار۔ ریٹائرمنٹ میں صرف 25 دن باقی تھے لیکن بدعنوانی کا لالچ نہ گیا۔ تلنگانہ کے جگتیال ضلع کے ٹرانسپورٹ دفتر میں آج کے روز
एंटी करप्शन ब्यूरो ने सनसनीखेज कार्रवाई करते हुए डिस्ट्रिक्ट ट्रांसपोर्ट ऑफिसर भद्रू नायक को 22,000 रुपये रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। तफसीलात के मुताबिक शशिधर नामी शहरी की जेसीबी मशीन को रिहा करवाने के लिए भद्रू नायक ने 22,000 रुपये रिश्वत तलब की थी। जैसे ही वो ये रकम वसूल कर रहे थे, एसीबी टीम ने छापा मारकर उन्हें मौके पर ही धर लिया। वजीर आला रेवंत रेड्डी का रवैया जमहूरियत नहीं मुनाफिकत है। बीआरएस साबिका एमएलए जीवन रेड्डी। बीआरएस निजामाबाद के जिले सदर और आरमूर के साबिका एमएलए आसन नगरी जीवन रेड्डी ने कहा है कि वजीर आला रेवंत रेड्डी जिस तरीके पर चल रहे हैं वो जमहूरियत नहीं बल्कि मुनाफिकत है। उन्होंने खिताब करते हुए कहा कि रेवंत रेड्डी किसी जमहूरी जज्बे के बगैर मुनाफिकाना हरबों से नामुनासिब तबसरे करके तेलंगाना को बदनाम कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि रेवंत रेड्डी को खुद मालूम होना चाहिए कि इलेक्शन हारना कितना बड़ा अजाब होगा। अनम हज व उम्रा टूर्स एंड ट्रैवल्स निजामाबाद व बोधन अल्लाह के मेहमानों के लिए हमारी खुसूसी पेशकश हरम शरीफ से करीब बेहतरीन होटल में रिहाइश, इबादत और आमाल के लिए भरपूर मौके, मक्के मुकर्रमा और मदीने मुनव्वरा के तमाम मुक़द्दस मुक़ामात की ज़ियारतें फ्लाइट्स हैदराबाद से होंगे। आइए इश्क व मोहब्बत का सफ़र हमारे साथ अल अनम हज व उम्रा सर्विसेस रब्त कायम करें। मोहम्मद इब्राहिम, फ़ोन नंबर 9951401415 के अलावा 8317593943 पर भी रब्त कायम किया जा सकता है।